मैदान महशर में हुफातन उरातन गुरला, नंगे पैर नंगे बदन जब उठाया जाए, बगैर खतना कोई जिस्म पे कोई कपड़ा नहीं, तो वहां भी हम अल्लाह रब्बुल आलमीन को आसानी से हिसाब दे सके। और जहन्नम की आजादी, जहन्नम से बचने की मेरे भाइयों तलकीन अल्लाह रब्बुल आलमीन से करते रहिए। रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा। अल्लाह से ये कहते रहिए, अल्लाह हमसे जहन्नम का अजाब फेर दे, जहन्नम का अजाब हमें ना डाल, जहन्नम का अजाब हमें ना दे, बड़ा चिमटने वाला है। मेरे प्यारे साथियों, ये तीन चीजों का ख्याल हमेशा आपको रखना है। लेकिन आपको पॉइंट की बात बता दो, कुछ लोग ये कहते हैं कि अल्लाह ने इबादत के लिए हमें और आपको पैदा किया है, तो इसका मतलब ये कि सिर्फ हम जिक्र व अस्कार करते रहें, सिर्फ हम तस्बीह पढ़ते रहें, सिर्फ हम नमाज में मशगूल रहें, सिर्फ हम रोजा ही रखते रहें, जंगलों में जाकर बीवी छोड़कर, बच्चों छोड़कर, खानदान छोड़कर, कबीले छोड़कर, पत्ते चिबा चिबा कर अपनी जिंदगी गुजार दे, साधु संत बन जाए। मेरे भाइयों, ऐसी चीजों का जिक्र नहीं है। इबादत हर उस चीज को कहते हैं जिस पर चलने का अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया है, और इबादत हर उस चीज को भी कहते हैं जिससे आपने मना किया है। इबादत की सही तारीफ यही है कि जिस पर चलने का उस पर हमें और आपको चलना है, जिससे हमें रोक दिया गया उससे हमें और आपको रुक जाना है। दलील, अल्लाह कुरान में कहता है कि सिर्फ रोजे में ना रहो, नमाज पढ़ते मत रहो। फइज़ा क़ुदियतिस सलातु फंतशिरू फिल अर्ज़ वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह। ऐ लोगों, जब नमाज पूरी हो जाए, नमाज खत्म हो जाए, जब इबादत कंप्लीट हो जाए, जब नमाज खत्म हो जाए, तो तुम जमीन में फैल जाओ। जो किसान जमीन पे फैल जाए, कोई अगर तिजारत करता है, बिजनेसमैन है, तो अपने बिजनेस में लग जाए, नयाहार जाए, तुलसिया जाए, बहादुरगंज जाए, किशनगंज जाए, पूर्णिया जाए, जहां जिसका कारोबार जहां चलता है, जहां जिसकी सेटिंग है, वहां चले जाए। जब नमाज खत्म हो जाए तो अल्लाह के रिज़्क़ को तलाश करने के जमीन पे फैल जाए। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि तुम नमाजी में मशगूल रहो, पूरी रात पूरा दिन मस्जिद में लगे रहो। रमजान का महीने में रोजा रखा, शव्वाल का महीना आया, शव्वाल के महीने में भी पूरे के पूरे रोजा रखो, ज़िलक़ादा के महीने में रोजा रखो। नहीं, इबादत करने की भी एक हद होती है, इबादत करने की भी इबादत करने का भी एक रास्ता है। मेरे प्यारे साथियों, पता चला कि जिंदगी भर नमाज पढ़ना इबादत नहीं है, जिंदगी भर रोजा रखना इबादत नहीं है। इबादत तो वो है कि आप तिजारत कर रहे हैं, 2 रुपया आ रहा है, आप बेहतरीन कपड़ा खरीद रहे हैं, अपनी माँ को ला कर दे रहे, अपने बच्चों को ला कर दे रहे, अपनी बीवी को ला कर दे रहे, अपने परिवार में ला कर दे रहे, ये भी इबादत है अल्लाह के बंदे। अल्लाह कहता मेरे बंदो, अगर तुम अपनी बीवी को अपने हाथ से उठाकर खाना खिला रहे हो, अपने उस लुकमा को अपनी बीवी के मुंह पे डाल रहे हो, इसमें भी सवाब है। तो मेरे प्यारे साथियों, इबादत का मतलब सिर्फ ये नहीं कि हम जिक्र व अस्कार में मशगूल रहे, इधर बीवी भूखे रहे, बच्चे भूखे रहे, ना कपड़ा है ना लत्ता है, अल्लाह ने गरीबी हालत बनाए, हम नाशुक्री नहीं करेंगे। लेकिन मेरे भाइयों, ये भी नहीं है कि हम हाथ धरे बैठे रह जाए, शेर हमारे सामने, हम अल्लाह पर भरोसा कर ले कि शेर अल्लाह चाहे तो मुझे बचा लेगा। हम घर में सोए हैं, अल्लाह पर भरोसा कर लिया, अल्लाह चाहेगा तो खाना दे देगा। नहीं मेरे भाइयों, आपको हाथ पैर हिलाना पड़ेगा, आपको तलाश करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। कुछ लोग ये कहते हैं कि जब अल्लाह ने खाने के लिए पेट दिया है तो नमाज पढ़ने क्यों कहा है, या फिर नमाज पढ़ने कहा तो पेट क्यों दिया। अगर पेट नहीं देता ना तो सिर्फ मस्जिद में पड़े रहते, हमसे बड़ा कोई इमाम बन जाता, हमसे बड़ा कोई हाजी बन जाता, हमसे बड़ा कोई सूफी बन जाता। अल्लाह अगर पेट ना देता ना तो देखता मैं कितना बड़ा, ऐसा लगता है कि अल्लाह पर बहुत बड़ा एहसान कर देता। तो मेरे प्यारे साथियों, ऐसी बात नहीं है। अगर अल्लाह वाकई पेट ना देता तो कोई इंसान किसी को पूछता नहीं। आज एक दर्जा है ना कि बाप के बाद बेटा, उस्ताद के बाद शागिर्द, ये दर्जा और ये हैसियत नहीं रहती। तो मेरे प्यारे साथियों, रोजी कमाने अल्लाह ने कहीं मना नहीं किया है। एक साहबी जिनका नाम अब्दुल्लाह इब्न उमर है,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شکایت ہوئی، یہ خبر ملی کہ عبداللہ ابن عمر یہ دن میں نفلی روزہ کا اہتمام کرتا ہے اور رات میں تہجد کا اہتمام کرتا ہے۔ ان کی بیوی سے شکایت آئی ہے، ان کی بیوی کا کہنا یہ ہے کہ جب میں اپنے شوہر کو دن میں اپنے پاس بلاتی ہوں تو یہ کہتا ہے کہ میں نفلی روزے سے ہوں، اور جب میں رات میں اپنے شوہر کو اپنے بستر پہ بلاتی ہوں تو میرے شوہر کہتے کہ میں آج نفلی نماز کا اہتمام کروں گا، تہجد کا اہتمام کروں گا۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہ خبر اللہ کے نبی کو ہوئی تو آپ نے اس صحابی سے ملاقات کرنے کے بعد فرمایا، پوچھا، آئے عبداللہ تیرے بارے میں یہ شکایت آئی، لوگوں نے یہ کہا ہے کہ آپ دن میں بھی اپنی بیوی کو ٹائم نہیں دیتے ہیں اور رات میں بھی اپنی بیوی کو ٹائم نہیں دیتے، دن میں نفلی روزے کا اہتمام کرتے ہو اور رات میں نفلی نماز کا اہتمام کرتے ہو، تہجد کا اہتمام کرتے ہو، پتہ چلا اور سنا ہو کہ تم اپنی بیوی کا حق ادا نہیں کرتے ہو، کیا یہ خبر صحیح ہے؟ الم مخبر انک تصوم الدہر وتقوم اللیل، کیا یہ خبر صحیح ہے کہ تم دن میں روزہ رکھتے ہو اور رات میں تہجد کی نماز پڑھتے ہو؟ کیا یہ خبر صحیح ہے کہ تم اپنی بیوی کا حق ادا نہیں کرتے ہو؟ عبداللہ کہتے ہیں اللہ کے رسول ہاں یہ خبر صحیح ہے، جب میری بیوی مجھے دن کے کسی حصے میں بلاتی ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ میں آج نفلی روزے سے ہوں، اور جب میں رات کو مجھے اپنے پاس بلاتی ہے تو میں کہتا ہوں کہ میں نفلی نماز کا اہتمام کروں گا، یہ خبر صحیح ہے؟ تو آپ نے فرمایا، اے عبداللہ تم ایسا نہیں کر سکتے ہو، اے عبداللہ جس طرح وَإِنَّا لِرَبِّكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِبَدَنِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَيْفِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، اے عبداللہ جس طرح اللہ کا حق تمہارے اوپر یہ ہے کہ تم روزہ رکھو، نماز پڑھو، حج کرو، زکات دو، اسی طرح تمہارے اوپر تمہاری بیوی کا بھی حق ہے کہ تم اس کی خواہش پوری کرو، اس طرح تمہارے اوپر تمہاری بیوی کا حق ہے کہ تم اس کی ضرورت پوری کرو، حق یہ ہے کہ تم اس کو کپڑا کر دو، حق یہ ہے کہ تم اس کے کھانے پینے کا بندوبست کرو۔ اس لیے اللہ فرماتا ہے ان خلق لکم من انفسکم ازواجا ومن آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودۃ ورحمہ، اللہ نے ہماری ہی میں سے مرد اور بیوی بنا دیے ہیں، ہم میں سے عورتیں بنا دیے، بیوی بنا دیے، اس لیے بنائے لتسکنوا الیہا تاکہ مرد عورت سے سکون حاصل کرے۔ میرے بھائیوں ہر چیز کا اللہ نے مقصد بیان کر دیا۔ میاں بیوی کا رشتہ صرف یہ نہیں کہ شادی ہوئی گھر میں لا کر آپ نے چھوڑ دیا، کچھ لوگ تو ہوتے ہیں شادی کرنے کے بعد اپنے میکے میں اس کو 5 سال کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں اللہ نے کہا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا تاکہ تم اس سے سکون حاصل کرو۔ یہ لفظ سکون کا استعمال کسی اور رشتہ دار کے ساتھ نہیں کیا گیا، میاں بیوی کے ساتھ اللہ نے لفظ استعمال کیا تاکہ تم اس سے سکون حاصل کرو۔ میرے بھائیوں اگر بیوی کی قدر آپ کو نہیں ہوئی ہے، جن کی عمر 50 سال ہو گئے، جن کی عمر 60 سال ہو گئے، لاکھوں روپیہ گھر میں ہے، چاروں طرف بلڈنگ بنی ہوئی ہے، گھر میں گاڑی ہی گاڑی ہے، 4 ویلر ہے، میرے بھائیوں لیکن بیوی نہیں ہے، آپ اپنی ان محبت کا تقاضا کس کے سامنے پیش کریں گے؟ کس کو کہیں گے؟ 50 سال کی عمر میں آپ کی بیوی مر جائے، آپ کے گھر میں بیٹا ہے، آپ کے گھر میں بیٹی ہے، آپ کے گھر میں پوتا ہے، پوتی ہے، جتنے بھی رشتہ دار ہیں آپ کو وہ مزہ نہیں آئے گا جتنا مزہ آپ کی بیوی رہنے کے بعد، زندہ رہنے کے بعد آپ کو مزہ آئے گا۔ آپ کو لگے گا کہ سب کچھ میرا ہی ہے، لیکن میرے بھائیوں یقین سے کہہ رہا ہوں اگر آپ کی بیوی مر جائے تو آپ کو ایسا لگے کہ میرے اس گھر میں کوئی نہیں ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں عبداللہ سے جب پوچھا کہ اللہ کے نبی نے کہا یہ عبداللہ کیا بات ہے، کیا یہ خبر صحیح ہے؟ تو عبداللہ نے کہا ہاں یہ خبر صحیح ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا اے عبداللہ اللہ کا حق ہے کہ تم روزہ رکھو، نماز پڑھو، تمہارے اوپر تمہارے بیوی کا بھی حق ہے۔
तुम्हारे ऊपर तुम्हारे बीवी का भी हक है। हक क्या है? तुदइबहा इज़ा तइमत व तखसूहा इज़ा इक्तसैत। आय अब्दुल्ला, जब तुम खाना खाओ, जिस मायार का, जिस स्टैंडर्ड का खाना खाओ, अपनी बीवी को भी उस मायार का खाना खिलाओ। जिस मायार का कपड़ा पहन रहे हो, उस मायार का कपड़ा अपनी बीवी को भी पहनाओ। आय अब्दुल्ला, जो खाओ अपनी बीवी को खिलाओ, जो पहनो अपनी बीवी को पहनानी। जिस मायार के, जिस लेवल के कपड़ा खरीद रहे। तो मेरे प्यारे साथियों, पता चला सिर्फ नमाज ही नहीं, सिर्फ रोजा ही नहीं, हमें आपको दुनियादारी भी करनी है, अपनी बीवी की देखभाल भी करनी है, अपनी बीवी की खबर भी लेनी है कि बताना है, पूछ रहा है कि वो बीवी घर में आज क्या खाना है, घर में आज क्या सालन है, घर में आज क्या सब्जी बनेगी। मेरे भाइयों, कितने ऐसे मर्द हैं, कितने ऐसे लोग हैं, घर में सब्जी है या नहीं पता नहीं है, लेकिन टाइम हुआ तो अपनी बीवी को डांटना शुरू कर दिया, अपनी बीवी को पीटना शुरू कर दिया। मेरे भाइयों, यकीन जानी वो आपकी बीवी है, आपकी बांधी नहीं, आपकी गुलाम नहीं, आपकी नौकर नहीं है, आपकी वो नौकरानी नहीं है। मेरे भाइयों, जिस तरह आपका हक उस घर में है कि रहे, उससे ज्यादा कई औरतों का हक है कि आपके घर में रहे। मेरे भाइयों, क्योंकि कमा कर आपको खिलाना है, शरीयत ने आपको मुकल्लफ बनाए कि आप कमा कर लाए और अपनी बीवी को दे, बीवी खाना बनाए आपको खिलाए। मेरे भाइयों, जिस तरह आपका हक है कि आप उस घर के मालिक है, बीवी भी आपसे ज्यादा कहीं आपके घर के मालिक है। आए अब्दुल्ला, जिस तरह तुम्हारे ऊपर अल्लाह का हक है, उसी तरह तुम्हारे पड़ोसी का भी तुम्हारे ऊपर हक है, तुम्हारे मेहमान का भी तुम्हारे ऊपर हक है, तुम्हारे बदन का भी तुम्हारे ऊपर हक है। बदन का हक ये है कि तुम पूरी रात इबादत नहीं कर सकते हो। वह इन्ना लिआइनिका अलैका हक्का, तुम्हारे ऊपर तुम्हारी आंख का भी हक है, यानी पूरी रात जाग नहीं सकते हो। आंख का हक क्या है? सो जाओ, पूरी रात इबादत मत करो। ये पूरी रात वाला सिस्टम जो हमारे यहाँ जलसे का हो रहा है, ये भी बहुत हद तक सही नहीं है। तो मेरे भाइयों, आंख का भी हक है कि आप सो जाइए। जिस्म का हक है कि आप कभी रोजे से है तो कभी इफ्तार से है। जिंदगी भर आप रोजा नहीं रख सकते, जिंदगी भर आप नमाज नहीं पढ़ सकते। उसी तरह मेहमान का भी आपके ऊपर हक है कि मेहमान आए हैं, आजान हुई, नमाज पढ़ने गए, फर्ज नमाज हुई, आप आ जाइए, नफली नमाज का एहतमाम बाद में कीजिए। मेहमान घर में है, पहले मेहमान की खबर लीजिए कि आपको किस चीज की जरूरत है, पेशाब पाखाना की जरूरत है, मेहमान के लिए इंतजाम कीजिए, खाना में क्या लगेगा, क्या खाते नहीं खाते। मेरे भाइयों, मेहमान का भी हक आपको अदा करना है। और यह एक वाकई सी मुनासिबत से बता रहा हूं, एक सहाबी जिनका नाम सलमान है, ये अपने दोस्त अबू दरदा के घर, अबू दरदा के घर जियारत के लिए आए, मुलाकात के लिए आए, लेकिन अपने दोस्त को घर भी नहीं पाया। उनकी बीवी घर में मौजूद है। फराहा उम्मत दरदा मुतबस्सिलतन, उनकी बीवी घर में मौजूद है, लेकिन उनकी बीवी का हाल देखिए, उनकी बीवी की कैफियत देखिए। मेरी माओ बहनों, यहाँ अगर आई हो तो आप भी सुने, मेरी आवाज सोशल मीडिया के जरिए आप तक पहुंचे तो आप भी इस वाक़े पर जरा ध्यान दें। हदीस के अल्फाज है मुतबस्सिलतन, उसके बाल बिगड़े हुए थे, सरों में कभी तेल वगैरह लगाया नहीं था, बालों में कंघी नहीं किए थे, मेकअप नहीं किए थे, ज़ीनत इख्तियार नहीं किए थे, मुतबस्सिलतन बिखरे हुए थे। सलमान फारसी ने कहा, क्या बात है बीवी, क्या बात है मोहतरमा कि आप इस हालत में, अभी तो आप जवान है, अभी आपको ज़ीनत इख्तियार करना चाहिए, अभी आपको अपने शौहर के लिए सज धज कर रहना चाहिए, लेकिन क्या बात है कि आपके सरों में तेल तक नहीं है, बालों में कंघी तक नहीं है और तुम इस तरह बिगड़े हुए हो। उनकी बीवी ने जवाब दिया, अरे मेरे दोस्त या भी मेरे शौहर के भाई, मैं आपको क्या बताऊं, देवर, रिश्ते में वो देवर लगा करते थे, क्योंकि अपने शौहर के वो दोस्त थे। वो बता रही है कि मैं आपको क्या बताऊं, फलैसा लहू हाजतुन फिद दुनिया, तुम्हारे दोस्त को मुझसे कोई मतलब ही नहीं, मेरे शौहर को मुझसे कोई मतलब ही नहीं।
उसको तो सिर्फ दीन से मतलब है, दुनिया से कोई मतलब ही नहीं। उसको तो सिर्फ नमाज से मतलब है, उसको तो सिर्फ रोजे से मतलब है। जब मुझसे उसको कोई लेन देन ही नहीं, कोई मतलब ही नहीं, तो मैं किसके लिए सजूं, मैं किसके लिए सज धज कर रहूं, मैं किसके लिए मेकअप करो, मैं किसके लिए जीनत इख्तियार करो। तो मेरे भाइयों, उस औरत ने जवाब दिया कि उसको जब मुझसे कोई मतलब ही नहीं तो मैं किसके लिए सजूं धजूं। मेरे प्यारे साथियों, ये जब सुना तो कुछ देर के लिए घर में रुक गए। इतने में फजा अबू दरदा घर में तशरीफ लाए। फसना लहू तो आमा, खाना पेश हुआ, दोनों ने खाना खाया। कुछ देर के लिए घर में रुक गए कि देखे कि अबू दरदा का मामूल क्या है। नमाज पढ़ी, ईशा की नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद टाइम ही नहीं हुआ, तहज्जुद की नमाज के लिए चले गए। उन्हें रोका, क्या है मेरे दोस्त अभी रुक जाइए, तहज्जुद का वक्त नहीं है। कुछ देर के लिए उसको रोक दिया। इसलिए रोका ताकि अपनी बीवी से मुलाकात कर ले, अपनी बीवी से हमबिस्तरी कर ले। मेरे प्यारे साथियों, कुछ देर के लिए रुका, लेकिन फिर इतना इत्मीनान उसको नहीं हुआ। कुछ ही टाइम गुजरा भी तहज्जुद का, सही से टाइम ही नहीं हुआ। फिर तहज्जुद की नमाज के लिए चले जा रहे हैं। मेरे प्यारे साथियों, फिर जब तहज्जुद की नमाज का टाइम हुआ तो दोनों ने नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद सलमान अपने दोस्त को समझा रहे हैं, आए मेरे दोस्त, मैंने सुना है आपकी बीवी से कि आप दिन में नफली रोजे का एहतमाम करते हैं, आप रात में नफली इबादतों का एहतमाम करते हैं, आप अपनी बीवी की जरूरत पूरी नहीं करते हैं, आप अपनी बीवी से हम बिस्तरी नहीं करते हैं, आप अपनी बीवी से जिमा नहीं करते हैं। ऐ मेरे दोस्त, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर जिस तरह तुम्हारा हक ये है कि तुम नमाज पढ़ो, उसी तरह हक ये भी बनाए बीवी का कि तुम उसके साथ मिलो, तुम उसके साथ जिमा करो, तुम उनके साथ उनका हक अदा करो। जितनी जरूरत की चीजें हैं उनको ला कर दो। अल्लाह ने उनका भी हक तुम्हारे ऊपर मुतय्यन कर रखा है। दोनों जब अल्लाह के रसूल के पास गए तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ऐ सलमान, तुमने बिल्कुल सच कहा है। तो मेरे प्यारे साथियों, अपनी जिंदगी पर गौर करें कि हमारी नमाज कहां तक सही हो रही है, हमारा रोजा कहां तक सही हुआ है, हमारी हज कितना कबूल हुआ है, हमारी ज़कात कितनी कबूल हुई है। मेरे प्यारे साथियों, सिर्फ जबान से इकरार कर लेना और एक चीजों को अपना मिशन बना लेना और ये कह देना कि हमने बड़ा तीर मार दिया, अल्लाह के ऊपर ये एहसान कर दिया, हमने पड़ोसी को सताया, हमने मोहल्ले में लोगों को परेशान किया, हमने सूद खाया, हमने हरामखोरी का काम किया, हमने गलत धंधा किया और नमाज पढ़ लिए, तो इसी बदौलत अल्लाह हमें जन्नत दे देंगे, इस बात की गारंटी अपने आप को ले रहे हैं। तो मेरे भाइयों, यकीन जानिए, हमारा दिल मुर्दा हो चुका है, हमारा दिल सोचने से मुर्दा हो चुका है, क्योंकि हमने सही को पहचाना ही नहीं। मेरे प्यारे साथियों, शरीयत हर उस चीज का नाम है जिससे रोका गया रुक जाइए, जिससे करने कहा गया कीजिए। मेरे प्यारे साथियों, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। आय अल्लाह, दुनिया की भलाई अता फरमा और आखिरत की भलाई अता फरमा। आखिरत की भलाई है कि जब मुझे चारपाई पर लिटाया जाए, जब मेरी मौत हो जाए, आय अल्लाह, जब मेरे लाश को लोग चारपाई पर रख दे, मेरा नाम और निशाना मिट जाए और ये भी ना कहे कि अब्दुल्ला की मैयत है, ये भी ना कहे कि असलम की मैयत, ये भी ना कहे ये फला अकमल की मैयत है और ये लफ्ज़ से पुकारे कि ये फला मैयत है। जब मुझे मेरे नाम से लोग भूलने लगे और चारपाई पर लिटाया जाए, मेरे भाइयों, बाप शरीक है, भाई शरीक है, कुंबे कबीले शरीक है और मुझे कब्रिस्तान की तरफ ले जाए, चार लोग कंधे पे चारपाई को रखे और कब्रिस्तान की तरफ जा रहे हैं। कितना बड़ा कठोर दिल होगा वो इंसान कि अपने भाई को कब्रिस्तान में छोड़ के आ रहे हैं, अपने बेटे को छोड़ के आ रहे हैं, अपने रिश्तेदार
کو چھوڑ کے آ رہے ہیں۔ میرے بھائیوں دنیا میں غور کیجئے، جب تک ہم زندہ ہیں ان ٹوٹی پھوٹی قبروں کو دیکھ کر ہمیں یاد آ جاتی ہے میرے پیارے ساتھیوں، جہاں پہ کوئی لائٹ کا سسٹم نہیں ہے، جہاں پہ کوئی بجلی کا سسٹم نہیں ہے، جہاں پہ اندھیرا ہی اندھیرا ہے، میرے بھائیوں وہاں ہمیں چھوڑ کے آ جائیں گے تو ہم اللہ سے دعا کریں یا اللہ جب سارے لوگ چھوڑ کے آ جائیں، سارے لوگ چھوڑ کے آ جائیں، گھروں گھروں اپنے واپس آ جائیں، اور مجھے دو فرشتہ ہے منکر نکیر ہے اور مجھے اٹھائے اور اٹھا کر حساب و کتاب لے اور پہلا سوال کرے من رب کا، تمہارا رب کون ہے؟ پہلا سوال کرے من رب کا، تمہارا رب کون ہے؟ اے اللہ دنیا کا بہت ایگزام دیکھ چکا ہوں، کچھ نہ کچھ سہارا مل جاتا ہے، کچھ نہ کچھ لقمہ مل جاتا ہے، آپس میں چیمی گوئیاں کرتے، کچھ آوازیں ہماری کانوں تک محسوس ہوتی ہے جس میں ہمیں شک ہے، وہ ڈاٹ کلیئر ہو جاتے ہیں، وہ کنفیوژن ہم دور کر لیتے ہیں کسی کی تھوڑی سی چیمی گوئیاں سننے پر۔ میرے بھائیوں وہاں کوئی نہیں ہوگا، یقین جانیے آخرت کی بھلائی ہے، ہم اللہ سے کہیں اللہ کوئی نہیں ہوگا یا اللہ وہاں۔ اور اس کے بارے میں قرآن میں بھی اللہ کہتا ہے، اور ایک عربی شاعر کا بھی قول ہے وَالْقَبْرُ بَابٌ كُلُّ نَفْسٍ دَاخِلُهُ، قبر ایک ایسا دروازہ ہے، قبر ایک ایسا دروازہ جس کے اندر تمام انسان کو داخل ہونا ہے۔ باپ کا دروازہ ہے نہیں جائیں گے، بیٹے کا دروازہ ہے نہیں جائیں گے، نتیش کی گورنمنٹ ہے وہاں کا دروازہ ہے ہم وہاں سے نہیں جائیں گے۔ میرے بھائیوں دنیا کے دروازے بند ہو سکتے تو کھل بھی ہو سکتے ہیں، بند ہو گیا تو کھل بھی گیا، جیسے نتیش کمار کے لیے دروازہ بند ہو گیا تبھی کھل گیا، لیکن قبر ایک ایسا دروازہ ہے جس کے اندر تمام انسان کو داخل ہونا ہے۔ میرے بھائیوں آخرت کی بھلائی ہے، ہم اللہ سے کہیں اللہ جب مجھے رکھ دیا جائے حساب و کتاب لمن ربو کا تو ہم اللہ سے کہہ سکیں اللہ ربی، اللہ میرا رب تو اللہ ہے، میرا ایشور تو اللہ ہے۔ لیکن اس سوال کا جواب یاد کر لینے سے قبر میں ہم اور آپ نہیں کہہ سکتے ہیں، ہم نے یاد کر لیا رٹ لیا بس 2 منٹ کا تو کام ہے، من رب کا تمہارا رب کون ہے، ہم نے یاد کر لیا ربی اللہ میرا رب اللہ ہے۔ ماں دینوں کا تمہارا دین کیا ہے، ہم نے رٹ لیا دین اسلام، ہمارا دین اسلام ہے۔ من نبیوں کا تمہارا نبی کون ہے، ہم نے رٹ لیا کہ میرا نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ رٹ لینے سے اس کا جواب ہم اور آپ نہیں دے سکتے میرے بھائیوں، ہاں لیکن مسلمان ہیں ہمیں اور آپ کو اس کا جواب معلوم ہونا چاہیے۔ کتنے مسلمان ایسے جن سے پوچھا جائے کہ قبر میں ہمارے لیے اور آپ کے لیے جو 3 سوال ہوگا مختصر سوال اس کا جواب کیا ہے، وہ اس دنیا میں جواب نہیں دے سکتے ہیں، جبکہ یہ جواب یاد کر کے بھی ہم وہاں جواب نہیں دے سکتے۔ میرے پیارے ساتھیوں آخرت کی بھلائی ہے، ہم اللہ سے کہیں اللہ جب مجھ سے سوال کریں من رب کا تو ہم کہہ سکیں ربی اللہ میرا رب اللہ ہے۔ اور اہل حدیثوں ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہہ رہے ہیں، ہمارا پختہ یقین ہے عقیدہ ہے کہ قبر میں فرشتہ ہم سے سوال کرے گا، ہمارا وہ والا عقیدہ تو نہیں کہ عبد القادر جیلانی بغدادی رحمت اللہ علیہ کے پاس فرشتے آئے اور کہے کہ من رب کا تمہارا رب کون ہے، تو عبد القادر جیلانی یہ کہے کم بخت پہلے میں نے نبی کا فرمان ہے السلام قبل الکلام، پہلے سلام کرنا چاہیے، تم نے سلام کے بغیر پہلے کلام کر لیا۔ ہمارا الحمدللہ وہ عقیدہ نہیں ہے، اور الحمدللہ ہم عبد القادر جیلانی بغدادی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بھی عقیدہ نہیں رکھتے مسلمانوں، جن کا ہے وہ مانے۔ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ عبد القادر نے سوال کر لیا کہ پہلے سوال السلام سے شروع ہونا چاہیے، اس کے بعد کچھ پوچھتے پہلے من رب کا تمہارا رب کون ہے۔ تو عبد القادر جیلانی ان کے قول کے مطابق یہ بھی کہہ رہے ہیں اچھا یہ بتاؤ کہ جب اللہ انسان کو بنا رہا تھا فرشتوں سے مشورہ لیا تو تم نے ہمارے باپ دادا پر الزام کیوں لگایا،
تم نے ہمارے باپ دادا پر الزام کیوں لگایا کہ انسان پیدا ہوں گے تو یہ روئے زمین پہ فساد مچائیں گے، خون خرابہ کریں گے، تم نے ہمارے باپ دادا کے اوپر الزام کیوں لگایا؟ فرشتے جھک گئے کھڑے ہو کے، خطرناک انسان ہے. کہنے لگے عبد القادر ہمیں معاف کر دیجئے. ان کے قول کے مطابق فرشتے کہنے لگے کہ عبد القادر ہمیں معاف کر دیجئے. کہا نہیں معاف نہیں کروں گا، جاؤ اللہ سے معافی لے کے آؤ، ہم معاف نہیں کریں گے. فرشتے گئے اللہ کے پاس، اللہ کے حضور میں، اللہ عبد القادر نے ہمیں پکڑ لیا، نہیں چھوڑ رہے، پکڑ لیا ہے، جکڑ لیا ہے، نہیں چھوڑ رہے. اللہ کہہ رہا وجہ کیا ہے؟ اللہ فرشتے اللہ سے کہہ رہے اللہ عبد القادر جیلانی ہم سے سوال کر رہے ہیں. تو اللہ بھی کہتا ہے آئے فرشتوں، عبد القادر جب سوال کر رہے تو جواب دو. میرے بھائیوں کہاں تک گندی